इमोशनल भी करना है, जैसे मैंने भी बात की कि यार हाउ कैन यू, मतलब यस, सोचो तो बिल्कुल, सही, बिल्कुल। पॉन्डर। एनीवे, देखें मेरी वालदा माशाल्लाह उनका बड़ा रोल है इसमें। मेरी वालदा बहुत इनकरेज करती थी नमाज़ पढ़ने के लिए, और मैं उन्हें हमेशा यही बात करता था कि देखें मैं जब दिल करेगा पढ़ूँगा। हुँ, हुँ। मेरा कॉमन आर्गूमेंट ये होता था। बाकी ये कि मस्जिद चूँकि बहुत करीब थी हमारे, तो हम मस्जिद में अक्सर खेला भी करते थे, ये एक एज था हमें अल्हम्दुलिल्लाह। तो कुछ 1-2 तो पढ़ ही लेते थे हुँ, हुँ। नमाज़ अल्हम्दुलिल्लाह। हुँ, हुँ। न रमज़ान आता था तो ज़्यादा पढ़ लेते थे, हुँ, हुँ। वही जो रमज़ान मुस्लिम्स होते हैं, हुँ, ठीक हुँ। है। यानी मेरा मामला ऐसा नहीं था कि मैंने नमाज़ बिल्कुल ही तर्क की हुई थी। हुँ, हुँ। मेरे वालिद भी बचपन में मुझे मस्जिद ले जाते थे, वालदा बहुत ज़्यादा पुश करती देखिए थी। नॉर्मल मिडिल क्लास हाउसहोल्ड में यही होता है। यही होता है हुँ, अल्हम्दुलिल्लाह। हुँ। तो मेरा ऐसा ही मामला था। हुँ, बाकी ये कि देखिए जो शौक़ से और जो समझ के नमाज़ जो है वो पढ़ना शुरू की, और जैसे आपने कहा ना मग़रिब की नमाज़ मैं नहीं छोड़ता था, हुँ। कोशिश करता था, क्योंकि मुझे भी वही एंग्ज़ायटी आती थी शाम आ गई हुँ, है, हुँ, हुँ। तो यार मग़रिब ना छोड़ो, और वो मैं बहुत प्यार से, बहुत दिल से पढ़ता था और सुकून भी बहुत मिलता बिल्कुल था ऐसे ही। अल्हम्दुलिल्लाह। हुँ, बट इट वाज़ इन यूनिवर्सिटी टाइम, सेकंड ईयर की बात है कि जब मेरी बहुत ज़्यादा तवज्जो इस तरफ आई, रमज़ान आया, हुँ, मैंने नमाज़ों को पक्का करना शुरू किया, और उसी दौरान मैं कुरान भी पढ़ रहा था ट्रांसलेशन के साथ। तो बस वो नमाज़ें पक्की हो गई अल्हम्दुलिल्लाह थ्रू आउट रमज़ान। हुँ, और उसके बाद कंपनी ऐसी मिल गई जो नमाज़ी थे। हुँ, हुँ, कंपनी मैटर्स अ लॉट। हुँ, मतलब मेरी तो ये स्टोरी है हुँ, कि दोस्त जब चेंज हुए, हुँ, और नमाज़ी दोस्त, देखिए वो दोस्त, नमाज़ी दोस्त आपको पता है कौन होता है, हुँ, उसने नमाज़ पढ़नी ही पढ़नी। हुँ, हुँ। जो मर्ज़ी हो जाए उसने नमाज़ पढ़नी है, यस, उसके साथ फिर आपको भी पढ़नी है। बिल्कुल। यानी खाना खा रहे हैं, अच्छा खाना खा लिया, चलो जी नमाज़ पढ़ो। हुँ, उसके बाद जी पढ़ने बैठे हैं, अच्छा जी चलो अज़ान होने लगी, वज़ू कर लो, नमाज़ के लिए जाना है। हुँ, कोई गेम खेल रहे हैं, अच्छा जी चलो नमाज़ का टाइम होने वाला है, नमाज़ पढ़नी है। हुँ, चलो मस्जिद में नहीं गए, वहीं जमात करा ली हॉस्टल के रूम में। तो ये जो कंपनी है ना, हुँ, इट हेल्प मी अ लॉट हुँ, अल्हम्दुलिल्लाह। तो उससे इस्तिकामत आती गई मेरी, तो ये स्टोरी। और फिर मैंने खुद भी जब पढ़ा हुँ, बहुत ज़्यादा नमाज के बेनिफिट्स, रियाज़ुस्सॉलिहीन जैसे मैंने एक किताब पढ़ना शुरू किया, हदीस का मजमूआ है हुँ, रियाज़ुस्सॉलिहीन, उसमें पूरा बुक ऑफ वर्च्यूज़, हुँ, हुँ, किताबुल फ़ज़ाइल, हुँ, हुँ। उसमें नमाज के, मस्जिद जाने के, जमात से नमाज पढ़ने के ऐसे ऐसे फ़ज़ाइल हैं हुँ, हुँ, कि जब मैंने पढ़ा मैंने कहा सुभान अल्लाह यार, ये तो अब पक्की करनी है हुँ, मैंने। हुँ। तो मेरी तो ये स्टोरी, व्हाट्स योर्स? अच्छा, माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त स्टोरी है आपकी। और ये बिल्कुल आपने जो कंपनी वाली बात की है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि यार आप, अगर आपके पास फॉर एग्ज़ाम्पल फ़ज़ूल दोस्त हैं, इस तरह के दोस्त हैं ना, तो आप चलें चलें ठीक है, अभी आप उनके साथ हैं, लेकिन अपने साथ वो जो अच्छा बंदा है ना, वो जो मौलवी बंदा है, उसको भी ना छोड़ें, सही ठीक है बात। ना? वो बिल उसके पास भी रहें, उसका भी टाइम उसके साथ लगाएँ, और ये आपको फ़र्क पड़ेगा। अच्छा, मेरी स्टोरी इस तरह कि हम, जैसे कि मैंने बताया कि हम वो कॉलोनी में रहते थे, हमारे घर काफ़ी इकट्ठे होते थे, तो हमारे पास कुछ ऐसे दोस्त थे जो नमाज़ के लिए होते थे। एक होता था मौलवी दोस्त, जिसका मौलवी बनने का शौक़ नहीं था, अच्छा, तो वो एक रिलक्टेंट फंडामेंटलिस्ट टाइप रिलक्टेंट कैरेक्टर। फंडामेंटलिस्ट। अच्छा, अब वो ये होता है, उसकी अम्मी जो है ना, उसे घर से बाहर निकाल देती थी इस टाइम पे, ठीक है। अब वो पढ़ो नमाज। पढ़ो नमाज। अब वो आता था आजा नमाज पढ़ने चले, ठीक है। फिर हम नमाज पढ़ने के निकलते थे, और निकलते निकलते ना मस्जिद जाते जाते ना कन्नी खा के ना स्टोर की तरफ चले जाते थे, ठीक है ना। तो कई दफ़ा हमने नमाज़ वगैरह नहीं पढ़नी, हमने इधर-उधर चले जाना है उसकी उसकी तरफ से। लेकिन कभी-कभी ये होता था, क्योंकि उसके भाई भी उसी टाइम पे कई दफ़ा निकले होते थे, तो वो एक दूसरे की शिकायतें लगाते थे। तो उस शिकायत से बचने की खातिर ना हम मस्जिद में पहुँच जाते थे। तो उसके साथ फिर नमाज़ भी मैं पढ़ता था, वो वन ऑफ़ माय बेस्ट फ्रेंड्स था। लेकिन उसके साथ ना, वो तो चलो, ये जिस तरह आपने कहा ना कि आपके शुरू में जो है नमाज़ पढ़ना, और स्पेशली मगरिब वाली जो चीज़ है, वो वाली एलिमेंट हुआ, और ये सारा अम्मी अम्मी की मोटिवेशन से, मैं आपको सच्ची बताऊँ। अब्बू भी मुझे जुमे के जुमे लेके जाया करते थे, और उसके बाद जो है फिर अम्मी की जो मेन मोटिवेशन होती थी, उसमें से मेरे लिए सबसे सॉलिडिफ़ाई जो है वो मगरिब हुई थी। ये तो पार्ट हमारा आप कह लें कि सेम है। अच्छा, हुआ ये था कि मेरे लिए जो एक्चुअल मोटिवेटिंग फैक्टर ये था कि अब अराउंड 2008-2009 ना, मैं अपने कुछ दोस्तों से कट ऑफ भी था, मैं आइसोलेटेड काफ़ी था। और इंटरनेट पे ना 2009 में काफ़ी ज़्यादा जो है ना वो अटैक्स हुए थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, स्पेशली 2010 के अंदर। तो वहाँ पर मेरी ना ऑनलाइन इंटरेक्शन भी काफ़ी ज़्यादा हुई हुई थी इंटरनेशनल ऑडियंस के साथ। और वहाँ से ना मेरे अंदर दीन के बारे में शक शुबहात जो है ना वो शुरू होना हुए थे। और वहाँ पर जो मेरे लिए एक दूसरा अल्टरनेटिव मोटिवेटिंग फैक्टर होता था ना, वो ये होता था कि जैसे मैं डॉक्टर ज़ाकिर नाइक को सुनता था, ये सुनता था, मैंने कहा यार इस्लाम में भी जो है ना इंटेलेक्चुअलिज़्म है, हर चीज़ का कोई एविडेंस है, हर चीज़ की कोई रीज़न है, हर चीज़ की कोई लॉजिक है। तो मैं उस तरफ से मोटिवेट भी होता था, लेकिन इस तरफ से ना मुझे ठोस भी बहुत ज़्यादा आप कह लें कि फायरिंग भी लगती थी। तो मैं मतलब यानी कश्मकश में था। मैं इस कश्मकश के अंदर ना मैंने सोचना शुरू किया कि व्हाई डू आई इवन प्रे, मैं नमाज़ पढ़ता क्यों हूँ? व्हाट इज़ द मोटिवेशन फॉर दैट?
تو میں اس کو کویشچن کرنا شروع کر دیا. تو اس کویشچننگ کے اندر نا میں نے یہ ڈھونڈنا شروع کیا کہ یار میں کیا رہا ہوں اللہ تعالیٰ سے, واٹ آر دا ورڈ, واٹ ڈو دے ایون مین. ٹھیک ہے, تو یہ چیز جو ہے میرے اندر پہلے نا یہ ایک آئی کہ ہم یار بلائنڈلی جب یہ چیزیں کر رہے ہیں بغیر ایویڈنس کے, بغیر سوچے سمجھے, ایٹ لیسٹ آئی شوڈ نو وٹ آئی ایم ڈوئنگ. ٹھیک ہے, تو یہ میرا پہلے ایک موٹیویٹر یہ بنا تھا. نماز پہلے برائے نماز ہی پڑھ رہا تھا, بہترین, لیکن پھر میرے ذہن میں آیا کہ یار آئی شوڈ نو وٹ آئی ایم سیئنگ. ٹھیک ہے, تو سب سے پہلے جب میں نے وہ ٹرانسلیشن پڑھنا شروع کی نا, اور وہ ٹرانسلیشن نہ میں نے صرف پڑھی, میں نے اس کے ساتھ نا اس کو اس طرح پڑھا کہ جیسے میں اللہ تعالیٰ سے یہ الفاظ جو ہیں وہ بات کر رہا ہوں, میں اللہ تعالیٰ کو سے گفتگو کر رہا ہوں. تو فرسٹ ٹائم میرے لیے اتنا امیزنگ وہ ایکسپیرینس تھا کہ میرے نا ایک تو انٹینس فوکس ہو گیا میں نماز کے اندر, اور میرے ذہن میں نا میننگ آ رہا تھا کہ وٹ شوڈ آئی سے ٹو اللہ. ٹھیک ہے نا, تو یہ الحمدللہ رب العالمین, میں نے اللہ تعالیٰ کی تعریف کرنا, لٹرلی اللہ تعالیٰ سے بات کرنا. تو اس سے میرا نا ایک دم سے ایک شاکر ایکسپیرینس جو ہے نا وہ فیل ہوا کہ یار دس از سم تھنگ ایلس. ٹھیک ہے نا, میں پوری زندگی سے کچھ اور کر رہا ہوں اور یہ کچھ اور چیز ہے. اور وہ میرا فرسٹ دھچکا تھا کہ یہ جو ہے نا کہ مطلب یعنی نماز ایکچولی میں نماز کچھ اور ہے. اب مجھے سمجھ آ رہی ہے, کیونکہ نا ہماری وہ 9th-10th کی کتابوں میں نا نماز کی 6, 7, 8 سے نماز کا یہ فائدہ, وہ لسٹ لکھی ہوئی ہے, اور وہ لسٹ میں ورڈز ہیں, مطلب یعنی وہ میں نے کبھی ایکسپیرینس ہی نہیں کیا. You couldn't connect to them. I never couldn't connect to them. جیسے کہ ہم نے شروع میں بھی کہا, ہم نے بات تو کر دی کہ فحاشی سے روکتی ہے, لیکن کس طرح روکتی ہے, کیونکہ لوگ نے کبھی کنیکٹ ہی نہیں کیا کسی یوتھ نے, اور وہ میں نے بھی جو ہے نا وہ کنیکٹ نہیں کیا ہوا تھا. اب ہوا یہ کہ فرسٹ ٹائم جب میں نے وہ ورڈز کیے نا, تو میں نے فرسٹ ٹائم یہ ریئلائز کیا کہ یار یہ ورڈ نہ صرف ون وے ہے, یہ ایک ایکچولی میں آپ کو اس کا رسپانس بھی ملتا ہے, ایک یہ فیلنگ آتی ہے. ٹھیک ہے, اچھا سیکنڈ میری موٹیویشن یہ تھی کہ میں یہ سوچ رہا تھا کہ یار میری ایکٹیویٹی ہے کیا. بلکہ سیکنڈ یہ نہیں تھی, فرسٹ اس سے بھی پہلے یہ تھی, یہ فرسٹ تھی وہ سیکنڈ تھی. یہ میں جو سیکنڈ میں بتا رہا ہوں وہ کیا تھا, وہ یہ تھا کہ یار کیا میں مسلمان بھی ہوں کہ نہیں. ٹھیک ہے نا, کیونکہ میں وہ کافروں کو تو ڈیل کر رہا تھا آن لائن, میں ان کو تو کہہ رہا تھا کہ جی بھائی جان تم لوگ جہنم میں ہو, یہ ہو وغیرہ وغیرہ. ان کو تو فار ایگزامپل اگر میں نے کہہ دیا, لیکن میں کہہ کیا میں جنت میں ہوں. تو پھر میں نے دیکھا یار نمازیں تو میری فٹ پوری ہے ہی نہیں. ٹھیک ہے, تو میں نے کہا یار اس سے پہلے کہ میں کچھ کہوں یا کروں یا اسلام کو دفاع کرنے کے لیے کچھ بھی بات کروں, ذاکر نائک کو دیکھ کے میں دفاع کرنا شروع کر دوں, اس سے پہلے مجھے خود تو مسلمان ہونا ہے کہ نہیں ہونا. تو اس کے لیے میں کیا کرتا تھا, یار واٹ از دا منیمم ریکوائرمنٹ آف بینگ اے مسلم. ٹھیک ہے, تو میں نے دیکھا کہ میں نے غور کیا, میں نے کہا اچھا وہ 5 پلرز ہیں. تو 5 میں جو سیکنڈ پلر ہے وہ نماز تھا. تو میں سوچا کہ اچھا نماز 5 وقت کی جو ہے نماز پڑھنی چاہیے نا, تو وہ تو کم از کم پڑھنی چاہیے. تو پھر وہ میرا پرائمری موٹیویٹر تھا کہ یار کم از کم میں مسلمان تو کہنے کے لائق ہوں. ٹھیک ہے نا, تو میں نے وہ پڑھنی شروع کی. پھر بعد میں نا مجھے احساس ہوا جب میں 5 وقت کی نمازیں پڑھ رہا تھا, میں کہہ رہا تھا کہ یار ابھی تک تو میں نے کرائٹیریا منافقوں والا بھی پورا نہیں کیا, جو کہ اللہ کے نبی کے دور کے اندر منافق تھے, وہ 5 وقت بعد جماعت نمازی تھے, جماعت پڑھتے تھے. ٹھیک ہے نا, میں نے کہا میں تو ابھی اللہ کے نبی کے دور کے منافقوں کے کرائٹیریا تک نہیں پہنچا, میں تو اس سے بھی نیچے ہوں. اور وہ میرے لیے ایک اس طرح کی موٹیویشن بنی کہ یار میں تو ابھی وہ منافق سے بھی نیچے ہوں. اور وہ میرے لیے ایسی موٹیو, میں نے کہا یار آئی ایم ناٹ ایون اے مسلم آئی گیس. ٹھیک ہے نا, ناٹ یٹ ایٹ لیسٹ. تو وہ میرے لیے ایڈیشنل موٹیویشن بنی کہ نہ صرف 5 وقت پڑھنی ہے, 5 وقت باجماعت پڑھنی ہے, اور پھر اس کے لیے نا میں اور تگو. اینڈ دین اسکائی از دی لمٹ. یس, جب آپ آگے بڑھیں